मैं शाहिद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अपना सर शाहिद। उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दिल बड़ा कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को। तो चलो करते हैं शुरुआत आज के अपने टॉपिक की। और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी तारीख़, जो कि जमात 8 की उर्दू किताब से लिया गया है। तो हमारी तारीख़, ये देखिए यहाँ पे आपको हमारी तारीख़ से समझ आएगा। ये जो आपस में भाईचारा है, ये जो मोहब्बत है, प्यार है, इसी को यहाँ पे शायर बयां करना चाहता है कि एक वक्त था, किस तरीके से हमारी जो तारीख़ है उसको रकम किया गया, उसको कैसे लिखा गया। तो चलो बच्चों करते हैं शुरुआत। कोई भी घर हो दिवाली के दिए जलते हैं, ईद बर देती है सीनों में उजाले क्या क्या। रंग होली का हर एक दिल में बिखर जाता है, चेहरे चेहरे पे दमक उठते थे लाले क्या क्या। शायर इस नज़म में बयां करते हैं कि जो हमारी तारीख़ है, ठीक है, जो हमारे दिन हैं, गुज़रे हुए दिन, कोई भी घर हो दिवाली के दिए जलते हैं। यानी कि हमारे हर एक घर में, जो चाहे किसी भी मज़हब से हो, ठीक है, तो दिवाली के दिए जलते हैं। तो यानी कि दिवाली के दिन दिए जलते हैं, ठीक है, बहुत खूबसूरत मंज़र होता है। तो आप ये जो यहाँ पे एक तस्वीर है, इससे आप देख सकते हैं। ईद भर देती है सीनों में उजाले क्या क्या। और जब ईद होती है तब लोग एक दूसरे से गले मिलते हैं, प्यार मोहब्बत बांटते हैं, ठीक है। रंग होली का हर एक दिल में बिखर जाता है। और जब होली का त्यौहार होता है तो उस दिन जो है रंग रंग उस दिन एक दूसरे पे डाले जाता है, वो खूबसूरत रंग जो एक दूसरे पे लगाया जाता है। चेहरे चेहरे पे दमक उठते थे लाले क्या क्या। तो जो चेहरा, हर एक का चेहरा है, वो कितना दमक उठते थे, यानी कि कितना उसमें चमक आ जाती थी, जैसे कि फूलों की, ठीक है, लाले फूल को बोलते हैं लाले क्या क्या। तो कितना खूबसूरत, यानी कि फूलों की तरह खूबसूरत चेहरे हो जाते थे। अजनबी हाथों ने लिखी थी जो तारीख तेरी, इसको क्या नाम दें सोची हुई तहमत के सिवा। अपने हर प्यार को नफ़रत में बदलना चाहा, क्या पुकारेंगे उसे चालाक सियासत के सिवा। तो अजनबी हाथों ने लिखी थी जो तारीख तेरी, यानी जो मुल्क हिंदुस्तान है, ठीक है, इसके बारे में बोला जा रहा है कि जो अजनबी अजनबी यहाँ पे कौन थे, अंग्रेज़ थे। तो उन्होंने क्या तारीख लिखी थी, ठीक है, यानी कि उन्होंने जो हिंदुस्तान में आपने तो देखा होगा कि किस तरीके से अंग्रेज़ों ने अपना राज किया। तो उसको क्या नाम दें सोची हुई तहमत के सिवा। तो क्योंकि उन्होंने जब यहाँ पे राज अपना किया तो लोगों को आपस में उन्होंने पूरी कोशिश की कि हम इन लोगों को एक फूट डालें, इन दोनों को एक दूसरे के ख़िलाफ़, जो अलग अलग मज़हब हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ इनको लड़ाएं, ठीक है। तो ये जो है उनकी तारीफ़ थी, ये जो है उनकी तारीख़ है। ऐसा उन्होंने काम करना चाहा, अपने हर प्यार को नफ़रत में बदलना चाहा। तो यानी कि जैसा हम कहते हैं कि आपने अपनी जो है हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि डिवाइड एंड रूल, फूट डालो और जो है हुकूमत करो का जो इनका नारा था, इनका जो जो वो साजिश थी, उसके बारे में यहाँ पे शायर बयां करता है। क्या पुकारें इसे चालाक सियासत के सिवा। तो क्या कहेंगे, एक चालाक सियासत ही थी, ठीक है। ए वतन हम तेरी तारीख़ लिखेंगे फिर से, तेरी तारीख़ है जो दिलजोई व दिलदारी की। तेरी तारीख़ मोहब्बत की वफ़ा की तारीख़, तेरी तारीख़ अख़वत की रवादारी की। और ए वतन, वतन से यानी कि वतन के लोगों से, ठीक है, हम तेरी तारीख़ लिखेंगे फिर से, कि हम तेरी एक खूबसूरत तारीख़ लिखेंगे जिसमें प्यार मोहब्बत होगी, जिसमें रवादारी होगी, जिसमें अलग अलग मज़हब के लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ प्यार और सुकून के साथ, मोहब्बत के साथ रहेंगे। तेरी तारीख़ है दिलजोई दिलदारी की, यानी कि क्योंकि तू जो मुल्क है तेरी तारीख़ है, ठीक है, कि दिलजोई यहाँ पे और दिलदारी, एक दूसरे के लिए दिलदारी, एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहना है। तेरी तारीख़ मोहब्बत की, और मोहब्बत वफ़ा की तारीख़, और वफ़ा की यानी कि मुल्क के तईं वफ़ादारी करना, ठीक है, आपस में एक दूसरे के साथ वफ़ादारी करना। तेरी तारीख़ अख़वत की, यानी कि अख़वत बोलते हैं भाई चारे को, ठीक है, रवादारी की और रवादारी की, ठीक है। तेरी तारीख़ है कुरान का गीता का वरक, आशती अमन अहिंसा के असूलों का सबक। दहर से अपना मुकाबिल कोई अब तक ना उठा, कोई गौतम कोई चिश्ती कोई नानक ना उठा। तो तेरी तारीख़ है, यानी कि कुरान का गीता का वर्क, कुरान और गीता में जैसे लिखा गया है कि आप जो है प्यार मोहब्बत से रहें, किसी के साथ कोई भी मज़हब है, प्यार मोहब्बत से रहना है, ठीक है, और सच्चाई जो है उसको कायम दायम रखना है, सच को कायम दायम रखना है। आश्ती अमन, आश्ती हो गया भाईचारा मोहब्बत,
امن، اور امن کرنا اہنسا کے اصولوں کا سبق۔ اہنسا ایک ہوتا ہے ہنسا، ہنسا ہو گیا آپس میں لڑائی جھگڑا، ٹھیک ہے، فتنہ فساد، اور اہنسا ہو گیا امن و سکون کے اصولوں کا سبق۔ یعنی کہ گیتا قرآن جو ہے اس کے اندر اصولوں کا سبق ہے، اہنسا یعنی کہ آپس میں پیار محبت، ٹھیک ہے، کا سبق دیا ہوا ہے۔ دہر سے اپنے مقابل کوئی اب تک نہ اٹھا، یعنی کہ کافی وقت سے، دہر ہو گیا بہت وقت سے، اپنا مقابل یعنی کہ ایسا کوئی بھی نہ سامنے آیا اب تک نہ اٹھا، ابھی تک کوئی نہیں آ پایا جو جیسا کہ کوئی گوتم، کوئی چشتی، کوئی نانک نہ اٹھا۔ جیسا کہ گوتم بدھ، ٹھیک ہے، ہم نے اس کے بارے میں بھی پڑھا، گوتم بدھ کتنے عظیم انسان تھے۔ کوئی چشتی، یہ چشتی حضرت محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ اس وقت جن کا تو ان کے بارے میں کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، کوئی نانک نہ اٹھا، اور کوئی نانک گرو نانک، کیونکہ یہ ایسے مذہب بانی ہیں جنہوں نے جنہوں نے ہر مذہب کے لوگوں کو بھائی چارہ اور پیار محبت سکھائی ہے، ٹھیک ہے، اور سچائی کی راہ سکھائی ہے۔ آج آزاد ہیں ہم، ذہن ہمارا آزاد، تنگ جذبات کے گیروں سے نکل آئے ہیں، جو فرنگی کی سیاست نے کبھی بوئے تھے، ان تعصب کے اندھیروں سے نکل آئے ہیں۔ آج آزاد ہیں ہم، بول رہا اب یہ آزادی، اب تک تو پہلے آزاد سے پہلے کی بات ہو رہی تھی، اب آزادی کے بعد کی۔ ہم آزاد ہیں، ذہن ہمارا آزاد، اور شاعر کہتا ہے کہ اب ہمارا ذہن بھی آزاد ہے، تنگ جذبات کی گیروں سے نکل آئے، جو تنگ جذبات تھے، جو تنگ دستی تھی، ٹھیک ہے، تو ان جذباتوں سے جب کوئی بھی زمین کا ٹکڑا، کوئی بھی حصہ جب اس پہ ظلم و ستم کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ تنگ جذبات ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جو فرنگی کی سیاست نے کبھی بوئے تھے، اور جو فرنگی یہاں پہ انگریزوں کے لیے، ٹھیک ہے، گوروں کے لیے استعمال کیا گیا ہے، کہ جو فرنگی کے سیاست نے کبھی بوئے تھے، یعنی کہ جو انگریز تھے، انگریزوں نے جو سیاست یہاں پہ کی، جس سے ہندوستان پہ انگریزوں کا راج ہوا، ان تعصب کے اندھیروں سے نکل آئے ہیں۔ تو جو انہوں نے بوئے ہوئے تھے، وہ جو تعصب، جو انہوں نے کنفیوژن کریٹ کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے، جو انہوں نے یہاں کے لوگوں کے درمیان ایک غیر یقینی صورت پیدا کی ہوئی تھی، اس صورت سے ہم ان دنوں سے یا ان اندھیروں سے، ٹھیک ہے، نکل آئے ہیں۔ اب ایک ہے اپنا وطن، ایک زمیں ایک ہیں ہم، بولو ایک ہے اپنا وطن، یعنی کہ ایک ہی ہے، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، کوئی بھی مذہب کا، اس کے لیے ایک ہے اپنا وطن، ایک زمیں ایک ہیں ہم، اور زمین بھی ایک ہے، اور ہم بھی آپس میں ایک ہیں۔ ایک ہیں فکر و عمل، ایک یقین، ایک ہیں ہم، ایک ہے فکر و عمل، فکر و عمل یعنی کہ سوچ، کام، یعنی کہ ایک دوسرے کے لیے اچھا کرنا، صحیح کرنا، یعنی کہ یہی ہے، ٹھیک ہے، یہ شاعر کا کہنا ہے۔ فی الحال تو آج کل کے جو حالات ہیں وہ تو کچھ اور ہی درشا رہے ہیں۔ ایک یقین ایک ہیں ہم، اور یہ بھی یقین ہے کہ ہم سب ایک ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہو جیسا یہاں پہ شاعر بیان کرتا ہے، کیونکہ آج کے جو حالات ہیں وہ دراصل شاید کچھ اور ہی ہیں۔ کون کہتا ہے کہ ہم ایک نہیں، کون کہتا ہے کہ ہم ایک نہیں، ایک ہیں ہم، برا کون بولتا ہے کہ ہم ایک نہیں، ایک ہی ہیں ہم، ٹھیک ہے۔ یہ جو نظم ہے یہ جان نثار اختر نے لکھی ہے۔ تو اگلے ویڈیو میں ہم آپ کو اس نظم کے سوالات لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ تو تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، خوش رہیں، اچھے سے رہیں، اپنے لیے اچھا کریں، تو پڑھتے رہیں، ملتے ہیں، تب تک کے لیے اسٹے ٹیون، بائے بائے۔